अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आकिब भाई कैसे हैं? ठीक हैं? उम्मीद है वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। अच्छा, मैं काफ़ी अच्छे से आपके चैनल के साथ अटैच हूँ माशाल्लाह। और मेरे साथ एक मसला हुआ था ये 3 तलाक का। तो मैं आपका चैनल देख के काफ़ी मोटिवेट हुआ था, और दूसरा डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का ओके एक क्लिप था यूट्यूब पे, वो देख के मैं मोटिवेट हो गया था और अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी मुतमईन था। तो कुछ दिनों एक वीडियो वायरल हुई है मुफ्ती तारिक मसूद साहब की, देवबंद मसलक से जी। वो ये कह रहे हैं कि मेरी मुलाकात हुई है डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से, तो वो उन्होंने रुजू कर ली है, और वो ये कह रहे हैं कि 3 तलाक़ें जो ना 3 ही होती हैं, 1 नहीं होती। ठीक है। तो एक ये तो कन्फ्यूजन है, काफ़ी कन्फ्यूजन हो गई है, क्योंकि एटलीस्ट आपको पता है जब बंदा मुतमईन हो जाता है तो फिर दरमियान में आके बंदा को रुजू कर ले तो फिर मामला ख़राब हो जाते हैं। ठीक है। और दूसरा उन्होंने एक हलाले का भी जिक्र किया कि हलाला करना जायज़ तो नहीं है, लेकिन ये है कि अगर आप करना चाहें कॉन्ट्रैक्ट बेस पे तो उस पर गुनाह होगा, लेकिन कोई ज़्यादा पकड़ नहीं होगी, मतलब कर सकते हैं। तो ये ज़रा प्लीज़ इसका बताइएगा मुझे। तो सेकेंडली आप डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से पूछ लें, काफ़ी सारे लोग, लाखों करोड़ों लोग आप लोगों का चैनल देखे, आपका नूर टीवी और डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को देखे, उन लोगों ने रुजू किए हैं, फतवे लेके अपनी ज़िंदगी शुरू की है। बेशक तब आके अगर बड़े आलम इस तरह अगर रुजू कर लेंगे तो फिर ये ओबियसली ये कन्फ्यूजन है जो क्लियर होनी चाहिए। आप प्लीज़ ज़रा इसको फॉलो अप करें और बताइएगा इसका क्या है, आया ये ठीक बयान दिए मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने या अपनी तरफ से कोई ब्लेंडर ही है? अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। जिन लाखों लोगों का तज़किरा हमारे ये साइल भाई कर रहे हैं, दरअसल वो चैनल हमारा ब्लॉक कर दिया गया, और इस चैनल पर जहां मैं आज आपसे मुखातिब हूं, ये हमारा नया चैनल है। बराह करम मेक श्योर कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है, और इस की वीडियोस अगर आपको पसंद हैं तो ये इस लायक भी है कि इसको जॉइंट मेंबरशिप के ज़रिए सपोर्ट की जाए। सवाल आपने सुन लिया है। मोहतरम ये जानना चाह रहे हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने क्या तलाक़ सलासा या ट्रिपल तलाक़ के इशू पर रुजू कर लिया है? क्या अब उनका मौक़िफ़ ये है कि 3 तलाक़ एक मजलिस में अगर कोई दे देता है तो वो 3 ही तसव्वुर की जाएंगी? क्योंकि उन्होंने पहले जो कहा था वो इसी तरह की बातें कही थी। मैं आपकी खिदमत में बग़ैर तफसील में और डिटेल में जाए बग़ैर पहले तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब क्या बयान फरमा रहे हैं वो आपकी खिदमत में पेश करूंगा, उसे सुनिएगा। जाकिर नाइक साहब से तो मेरी मुलाकातें हुई हैं, उन्होंने अभी ये फतवा देना छोड़ दिया है। अब आप उनसे कभी नहीं सुनेंगे वो 3 को 1 कहेंगे। अब आप उनसे कभी नहीं सुनेंगे वो 3 को 1 कहेंगे। ये मैसेज कोई चैनल का नाम है, मैसेज टीवी के नाम से है, और इस चैनल पर दरअसल इससे पहले भी मैं कई वीडियोस ऐसी आपकी खिदमत में पेश कर चुका हूं जिसमें निहायत ही गलत बयानी से काम लिया जाता है। मिसाल के तौर पर मौलाना मक्की साहब का ये कहना कि इमाम शाफी का इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से मुनाजरा किया। अब ये 2.3 मिलियन सब्सक्राइबर हैं इस चैनल के, और इन इस तरह की तकारीर सुनने के बाद सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर कहते हुए दिखाई देते हैं। अब जबकि आप को शायद ये जानकर हैरत हो कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का जिस साल इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए हैं उसी साल इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल हुआ है। तो भला ये कैसे मुमकिन है? खैर, मैं अपने गुफ्तगू रखूँगा 3 तलाक़ के मसले के बारे में आपकी खिदमत में पेश करूँगा कि पहले डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने क्या बयान दिया है। और कुछ लोग जो इस्लाम को मजाक बनाएं और क्या कहते कि अच्छा अगर एक आदमी दे दिए 3 तलाक दे दिए हो गए, अभी क्या हलाला करो। अब वो जो हलाले की बात साइल ने की है, मुफ्ती तारिक मसूद साहब भी ये कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि जनाब हलाला तो कर लीजिए, कोई बात नहीं है। अब
شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ میں نے آپ کی خدمت میں یہاں پیش کر دیا ہے. یہ ملعون عمل ہے. اس حلالہ کرنے والے، کروانے والے اور جو شخص بھی اس میں تعاون کرتا ہے ان سب پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے. تو یہ حلالہ نہیں ہے، یہ حرامہ ہے. اور شیخ مفتی تقی طارق عثمانی صاحب بھی جناب جو حلالے کا دفاع کرتے ہوئے سنائے دیے گئے ہیں وہ بے بنیاد ہے. قرآن کہتا ہے 3 طلاق ایک ساتھ میں بھی دیں گے تو ایک ہی ہوتی ہے. 3 طلاق ایک ساتھ میں بھی دیں گے تو ایک ہی ہوتی ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا موقف یہ بیان کر رہے ہیں جس پر بہت سے لوگوں نے رجوع کیا ہے. کے وقت پہ 3 بھی ایک ساتھ میں دینا ایک ہی ہوتا تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں بھی یہ 3 طلاقیں دراصل ایک ہی شمار کی جاتی تھیں. حضرت ابو بکر کے ٹائم پہ بھی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں بھی ان 3 طلاقوں کو ایک ہی گردانا جاتا تھا. طلاق ایک ہی ہوتا تھا، ایک ہی ہوتی تھی. بالکل. عمر کے دور میں لوگ جو کہتے 3 طلاق 3 ہوتی ہے، حضرت عمر فاروق کے عہد مبارک میں ان 3 طلاقوں کے بارے میں جو شروع کے 2.5 یا 3 سال ہیں اس میں یہ 3 طلاقیں ایک ہی تصور کی جاتی تھی. لیکن بعد میں کیا ہوا؟ کئی علماء کہتے ہیں کہ ان نے یہ اپنے فتوے پہ رجوع کیے اور انہیں افسوس تھا کہ یہ فتویٰ انہیں دی. ڈاکٹر ذاکر نائک یہاں اپنے اس موقف کو کلیئر کر رہے ہیں کہ قرآن اور احادیث میں عہد ابو بکر میں اور خلافت عمر فاروق کے ابتدائی 2-2.5 سالوں میں ان 3 طلاقوں کو 3 نہیں ایک ہی شمار کیا جاتا تھا، جس پر مولانا طارق مسعود صاحب، مفتی طارق مسعود صاحب کا یہ بیان عام سوشل میڈیا پر کیا جا رہا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر صاحب نے اس اپنے موقف سے رجوع کر لیا ہے اور میری ان سے گفتگو ہوئی ہے اور انہوں نے بقول مفتی طارق مسعود صاحب کے اب وہ مستقبل میں ایسا نہیں کہیں گے. میری گزشتہ ہفتے ہی ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے گفتگو ہوئی اور انہوں نے جو اس سلسلے میں وضاحت کی ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. اس پر میں یہ نہیں کہوں گا کہ مفتی طارق مسعود صاحب نے بلنڈر کیا ہے، میں یہ بھی نہیں کہوں گا کہ مفتی طارق مسعود صاحب نے جھوٹ بولا ہے. البتہ میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کیا کہا ہے اور وہ سننے کے بعد آپ براہ کرم کسی فیصلے پر پہنچ جائیے اور جو نتیجہ آپ اخذ کریں وہ کمنٹ باکس میں پلیز مجھے لکھ کر بھیج دیجیے گا اور آپ لائک بھی ضرور کیجیے گا اس ویڈیو کو. کیونکہ اگر آپ اس کو پسند کرتے ہیں تو لائک کیجیے اور اگر آپ اختلاف بھی رکھتے ہیں اس رائے سے تو وہ بھی ادب اور شائستگی سے کمنٹ کے ذریعے آپ اپنے اختلاف کو درج کر سکتے ہیں. میں نے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے پوچھا کہ آج کل ڈاکٹر صاحب میں نے ان کو اپنا تعارف کرایا، میری ملاقات ہے ڈاکٹر صاحب سے اور ان سے کہا کہ دیر از اے میسج فرام مفتی طارق مسعود. وہ یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک ہیز ٹیکن ہز ویوز بیک، انہوں نے رجوع کر لیا ہے 3 طلاق کے مسئلے پر. تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے میں نے کہا کہ اگر آپ براہ کرم اس کا جواب آڈیو کلپ کے ذریعے دے دیں تو مجھے بڑی عنایت ہوگی تاکہ ہم بھی کسی نتیجے پر پہنچ جائیں اور آپ کے بلا تعداد دنیا بھر میں جو فالوورز ہیں وہ بھی کسی نتیجے پر پہنچ سکیں. تو ڈاکٹر صاحب نے جو بیان دیا وہ آپ کو اسکرین پر نظر آ جائے گا. انہوں نے کہا مائی آنسر on 3 طلاق given at one time is available on many videos. میرا جواب 3 طلاقوں کے موضوع پر مختلف ویڈیوز کی شکل میں موجود ہے جو میں نے دیا ہے. اور ڈاکٹر صاحب نے یہ بھی فرمایا کہ my answer is the same that I personally believe it is counted as one. یہاں ایک بار پھر میں آپ کی خدمت میں اس جملے کو ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں. ڈاکٹر صاحب نے یہ بیان فرمایا
कि my answer is the same that I personally believe it is counted as one. मैं ज़ाती तौर पर मेरा ये अकीदा है, मेरा ये मानना है और मैं ये सही समझता हूं कि ये 3 तलाक़ें दरअसल 3 नहीं होती, 1 होती है। इसको मैं एक बार फिर आपकी खिदमत में अर्ज कर देना चाहता हूं। डॉक्टर साहब का ये कहना है कि मेरा आंसर बिल्कुल वही है जो मेरा पहले था और मेरा मौक़िफ़ यही है कि मैं इन 3 तलाक़ों को एक मजलिस की 3 तलाक़ें एक ही गर्दानता हूं। और फिर डॉक्टर साहब ने ये भी लिखा कि but I had also said that all the 4 school of thought say triple talaq given at one time is counting as 3. कि मैं ये भी बताता हूं कि 4 मज़ाहिब के मानने वाले जो 4 मज़ाहिब को मानते हैं उन मज़ाहिब में इन 3 तलाक़ों को 3 ही गर्दाना जाता है जो कि एक वक्त में दे दी जाती हैं। Since all 4 school of thought say that and someone follow it, then it is his choice. डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ये फरमा रहे हैं, हो सकता है कि आप इसका तर्जुमा किसी और अंदाज से करें, लेकिन डॉक्टर साहब ये फरमा रहे हैं जो इन 4 मज़ाहिब के मानने वाले हैं, मेरा मानना यह है कि अगर वो अपने मजहब के मुताबिक ये समझते हो तो ये दुरुस्त है, फबिहा, उनका अपना मसला है, उनकी अपनी चॉइस है, उनका अपना अकीदा है, वो जो चाहें उसको अखज़ करें। लेकिन डॉक्टर साहब का जो मौक़िफ़, साइल जानना चाह रहा है क्या उन्होंने रुजू कर लिया है। डॉक्टर साहब ने क्लियर अल्फाज में कह दिया है कि मैंने रुजू नहीं किया है। मेरा मौक़िफ़, मेरा सवाल का जवाब जो पहले था वही आज भी है। माई आंसर इज द सेम दैट आई पर्सनली बिलीव इट इज काउंटेड एज 1. मैं जाती तौर पर इन 3 तलाक़ों को एक ही गर्दानता हूं। और आगे जो डॉक्टर साहब ने फरमाया वो आपके होश उड़ा देंगे। जी हां, वो सुन लीजिए। डॉक्टर साहब ने फरमाया कि आई पर्सनली बिलीव इन द व्यू ऑफ शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ऑन दिस इशू। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह से डॉक्टर साहब कुल्ली तौर पर मुत्तफिक हैं तलाक के मसले पर, जबकि मुफ्ती तारिक मसऊद साहब या देवबंदी मकतब फ़िक्र के उलमा अगर हैज़ की हालत में तलाक दे दी जाए तो इनके यहाँ तलाक वाक़ हो जाती है, जबकि सही मौक़िफ़ के मुताबिक हैज़ की हालत में तलाक अगर दी जाए तो तलाक वाक़ नहीं होती। मुफ्ती तारिक मसऊद साहब के इमाम के मुताबिक या उस मकतब फ़िक्र के मुताबिक अगर औरत से हैज़ से औरत पाक हुई और हम बिस्तरी उसने कर ली शौहर ने अपनी बीवी के साथ और 2-4 हफ्ते के बाद लड़ाई हुई और हैज़ से पहले उसने तलाक दे दी, उस तलाक को भी मुफ्ती तारिक मसऊद साहब और दीगर उलमा हमारे यहाँ भी इसको तस्लीम कर लिया जाता है। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया का मौक़िफ़ ये है जो कि डॉक्टर साहब ये फरमा रहे हैं कि मैं पर्सनली शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया के मौक़िफ़ को ज़्यादा पसंद करता हूँ और ये ज़्यादा सही है। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया का मौक़िफ़ ये है कि अगर बीवी से सोहबत कर ली है और हम बिस्तरी करने के बाद तलाक देता है कोई शख्स तो वो तलाक ही काउंट नहीं की जाएगी। इसी तरीके से शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह ने यह भी बयान दिया कि इमाम इब्न तैमिया का मौक़िफ़ ये भी रहा है कि अगर एक औरत को तलाक दी गई है और तलाक उस इद्दत से शौहर रुजू नहीं करता और फिर दूसरी तलाक दे देता है तो वो तलाक भी काउंट नहीं की जाएगी। यहाँ एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में इस मौजू को या इस पॉइंट को आपकी खिदमत पे पेश करना चाहता हूँ। शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन का मौक़िफ़ ये है कि इद्दत के दौरान अगर एक से ज़्यादा तलाक भी दी जाएगी, मिसाल के तौर पर बीवी को तलाक दी गई, उसको अपने निकाह से खारिज कर दिया गया, अब वो इद्दत के पीरियड में है, जैसे कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब फरमा रहे हैं कि उसके लिए 3 हैज़ की इद्दत है। अब 3 हैज़ के दौरान वो रुजू कर सकती है, 3 हैज़ के दौरान शौहर रुजू कर सकता है, बीवी नहीं, शौहर रुजू कर सकता है। ऐसी सूरत में जब बगैर रुजू किए शौहर तलाक देता है तो वो तलाक भी इमाम इब्न तैमिया के मौक़िफ़ के मुताबिक वाक़ नहीं होती। तो हमारे यहाँ अक्सर केसेस ये होते हैं जैसे कि डॉक्टर साहब ने भी फरमाया, जिसको डॉक्टर साहब ने कहा कि ये तलाक भी हमारे यहाँ राइज है, जिसको आप शौहर बीवी को तलाक देगा फिर उसके बाद
ایک مہینے وہ عدت میں بیٹھے گی, پھر رجوع کرنے سے پہلے رجوع نہیں کرے گا لیکن اس کو دوسری طلاق سے نواز دے گا, پھر رجوع نہیں کرے گا, پھر تیسری طلاق سے نواز دے گا. شیخ محمد بن صالح العثیمین کا اور دیگر علماء کا, بلکہ میں آپ کو گزشتہ ہفتے یہاں پر ویڈیو موجود ہے, میں نے عرض کیا تھا کہ ایک آدمی کو جب آپ غلام کو آزاد کر چکے ہیں تو اب آپ کی غلامی سے وہ آزاد ہو چکا ہے, بیوی کو جب آپ طلاق دے چکے ہیں تو وہ آپ کی زوجیت سے نکل چکی ہے, unless and until آپ اسے اپنی زوجیت میں لے کر آئیں اور پھر طلاق دینے کا حق آپ کو ملے. جب آپ اس سے رجوع ہی نہیں کر رہے تو محترم آپ کو طلاق دینے کا حق بھی اسلام نہیں دیتا. یہ بات بھی امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی قابل قبول ہے, اور اس فیصلے پر اگر عمل کر لیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان اور پاکستان کا جو طلاق ریشو ہے وہ بہت بڑا گراف دھڑم سے گر جائے گا. اور یہ بات اللہ گواہ ہے, ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے میں نے عرض کیا اور انہوں نے تبھی اس بارے میں بیان دیا ہے کہ ان کا پرسنلی اس بات کا یہ ماننا ہے کہ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا موقف اس طلاق کے ایشو میں زیادہ درست ہے, جبکہ مولانا طارق مسعود صاحب یہ بیان دیتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ اب انہوں نے رجوع کر لیا ہے اور آئندہ کہیں گے ہی نہیں. محترم جناب مفتی طارق مسعود صاحب, اللہ رب العالمین آپ کو مزید دین کی خدمت کرنے کی توفیق سے نوازے. اس طرح کے بیانات جب آپ دیں تو براہ کرم سوچ سمجھ کر دیا کریں. اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے آپ کی نہ جانے کس پیراہے میں یا کس طرز پر آپ کی گفتگو ہوئی ہوگی, ان کا موقف جو کل تھا 3 طلاق کے بارے میں وہ آج بھی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں پر یہ ڈاکٹر صاحب اس کو نگیٹو نہ لیا جائے, اور نہ ہی مفتی طارق مسعود صاحب اس کو ان کے اوپر اپنی تنقید سمجھیں کہ یہ عاقل صاحب نے کیا مجھ پر نقد کی ہے. میں آپ پر نقد نہیں کر رہا ہوں, اللہ گواہ ہے. مجھے جو فکر لاحق ہے وہ ان بچیوں کی ہے. کراچی کے اندر کتنی بچیاں ہیں جو کہ مجھے روزانہ کال کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ ہمارا گھر برباد ہونے سے بچا لیجئے. کیونکہ ہمیں مفتی طارق مسعود صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ آپ اہل حدیثوں کے پاس نہ جائیں, جبکہ اہل حدیث علماء آپ کے اکابر اہل حدیث علماء کے پاس بھیجا کرتے تھے اپنی بچیوں کی عزت آبرو محفوظ کرانے کے لیے, تاکہ ان کو قرآن و سنت کے مطابق صحیح طور پر فتویٰ مل جائے اور ان کا گھر برباد ہونے سے بچ جائے. تو میری رائے یہاں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا جو موقف ہے وہ بالکل درست ہے. 3 طلاقیں ایک مجلس کی 3 نہیں ہوتی, 1 ہوتی ہیں. نمبر 1. نمبر 2, حیض کی حالت میں طلاق نہیں ہوتی. عورت سے ہم بستری کرنے کے بعد طلاق دے اگر شوہر تو وہ بھی طلاق نہیں ہوتی. اور اسی طریقے سے اگر عدت کے دوران طلاق کا کھیل شوہر کھیلتا ہے تو اس نے یہ حق اپنا پہلی طلاق دینے کے بعد کھو چکا ہے, اس لیے دوسری اور تیسری طلاق اس کی نہیں ہوتی. اور وہ 1 طلاق اگر اس کی مکمل ہو گئی ہے, جیسے کہ آپ کے یہاں پاکستان میں کونسل جو طلاق کونسل ہے اس کے 3 نوٹسز پر میری ویڈیو ہے, آپ وہ دیکھ سکتے ہیں. البتہ آپ کو جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ اختلاف کا حق حاصل ہے, لیکن ادب اور شائستگی سے آپ اپنے اختلاف کو درج بھی کروا سکتے ہیں. اور کمنٹس کو آپ لکھ کر بھی یا آڈیو کی شکل میں بھی ہمیں بھیج دیجئے. ہم انشاءاللہ تعالی ویڈیو میں آپ کے کمنٹس کو بھی سنوا کر لوگوں کو اس سے بھی آگاہ کریں گے اور اپنے ویو بھی اس کے ساتھ پیش کرنے کی کوشش کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں, اور اس چینل کی ویڈیوز دیکھنے کے بعد پلیز لائک ضرور کیا کیجئے, تاکہ جب آپ ہماری ویڈیوز کو لائک کریں گے تو اس کی اسٹرینتھ بڑھے گی اور یوٹیوب ہماری ویڈیوز کو دوسروں کو بھی ریکمنڈ کرے گا. اپنا خیال رکھیں. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون.